बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। आप लोगों से गुज़िश्ता कुछ दिन से रब्ता मुसलसल नहीं हो पा रहा, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि मैं ये नहीं देख रहा कि आप लोग क्या कमेंट कर रहे हैं या इस चैनल के ऊपर जो भी कमेंट हम दे रहे हैं या जो भी कंटेंट शेयर हो रहा है वो डेफिनेटली ज़ाहिर है हम डिस्कस करते हैं आपस में, लेकिन आपके सामने ऑन कैमरा नहीं आ सका। कुछ मसरूफियात थी उसकी बिना पर, उसके साथ साथ कुछ हमारे व्यूज़ मैटर का जो हमारी टीम है, जो हमारा ऑफिस है, उसकी कुछ एक्सपेंशन का काम जारी है। तो बस मिल मिला के कुछ चीज़ें हैं जो चल रही हैं और मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि इंशाल्लाह विद इन अ वीक जैसा या 10 डेज़ जैसा जो है वो बिल्कुल कम्प्लीटली फ्री हो जाएंगे और उसके बाद बहुत डिटेल में आपके साथ जो है मैं भी फिर इसी तरह जो है वो अपने वीलॉग्स जारी रखूँगा। खैर एनीवे, जहाँ जहाँ मुझे टाइम मिलता है मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोगों के साथ उस चीज़ को शेयर किया जा सके। दुआ केस के हवाले से मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रखता हूँ। बहुत सारी चीज़ें आपके इल्म में होंगी, लेकिन मैं इसको अपने जो नज़रिया है उससे आपके साथ शेयर करता हूँ। दो तीन हवाले से बात करते हैं। एक तो ये है कि बच्ची का MLO जो है वो उसके ऊपर समात होनी है कल। एक इसके बारे में बात करते हैं कि यार इस समात का फ़ायदा है या नहीं है, MLO होगा उसका कोई फ़ायदा होगा या नहीं होगा। बहुत सारे लोग कह रहे हैं होगा, बहुत सारे कहते हैं कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसको डिस्कस करेंगे। दूसरी बात हम ये करेंगे कि जो मुल्ज़िमान हैं, जो मुजरिमान कहना शायद ज़्यादा बेहतर होगा, उनके हवाले से बहुत सारी डेवलपमेंट्स हमारे सामने आ रही हैं। हर चीज़ उनकी 2 नंबर है, हमारे सामने आ रही है। जिस तरह उन्होंने सारा केस हैंडल किया, लेकिन उनको सज़ा क्यों नहीं हो पा रही। तीसरी बात हम ये करेंगे कि उनके जो सहूलतकार थे उनमें से कुछ मफरूर हैं, कुछ अदम गिरफ़्तार हैं, फिर भी कुछ नहीं हो पा रहा। चौथी चीज़ ये है कि इस सब असना के अंदर टाइम बारगेन किया जा रहा है, टाइम ज़ाया हुआ जा रहा है और इस टाइम ज़ाया होने का ही हदफ था जो ज़हीर एंड कंपनी जो है वो हासिल करना चाहती थी। तो ये सारा मामला जो है ये आखिर है क्या, और बहुत सारे लोग जो है वो मायूसी का भी शिकार होते चले जा रहे हैं। आपके सामने कुछ चीज़ें रखता हूँ और उसके बाद आप पे फ़ैसला छोड़ता हूँ, क्या फ़ैसला कीजिए कि आपको क्या करना चाहिए, हमें क्या करना चाहिए। पहली चीज़ तो ये है कि MLO आप जानते हैं, बहुत सारे हमारे दोस्त, हमारे नाज़रीन के 25 तारीख यानी कल, मुमकिन आप ये कल ही वीडियो देख रहे हो, तो 25 अगस्त इज़ द डेट जिस पे आफ्टर रेफरल के जी इसको आप मुतल्लिका जो है वो सिटी कोर्ट के अंदर लेके जाइए, ट्रायल कोर्ट के अंदर लेके जाइए। जिब्रान नासिर साहब इसको ट्रायल कोर्ट में लेकर गए हैं और 25 को जो है इसके हवाले से समात होनी है, दलाइल पेश किए जाएंगे। उसके अंदर ज़हीर एंड कंपनी के जो वकील हैं वो भी दलाइल पेश करेंगे, जिब्रान नासिर साहब, मेहदी काज़मी साहब के जो वकील हैं वो भी दलाइल पेश करेंगे और उन दलाइल के अंदर ये चीज़ डिस्कस होगी जिसका MLO यानी मेडिकल बच्ची का होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। अब ज़रा दोनों जानिब से भरपूर ज़ोर लगाया जाएगा। अब अगर इजाज़त दे देती है अदालत, हम ये तसव्वुर कर लेते हैं कि हाँ जी आप इसका मेडिकल करा लें, क्योंकि इसके अंदर जो दफ़ात शामिल की गई हैं FIR में, मिसाल के तौर पे 375/5 जो दफ़ा इसमें शामिल की गई है वो बग़ैर मेडिकल के हो नहीं सकती। अब सवाल ये है, कुछ लोग ये कहते हैं नहीं यार मेडिकल के अंदर कुछ ना कुछ तो आएगा जिसकी वजह से ज़हीर एंड कंपनी की साइड के जो वकील साहब हैं वो ज़ोर लगा रहे हैं कि ये मेडिकल अब भी ना हो, वरना उन्हें क्या ज़रूरत थी। वो कहते हैं हाँ जी ठीक है आप कर लीजिए, अपनी ये भी शौक़ पूरा कर लें, आप ये भी अपना अगर आप करना चाहते हैं स्टेज अबूर तो बिल्कुल आप कर लीजिए। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं यार आपको फ़ायदा नहीं है, इस मेडिकल के अंदर जो नताइज मुमकिन तौर पर आ सकते थे अब वो नहीं आएंगे। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि ज़ाहिर है दिस इज़ प्रीटी ऑब्वियस कि इसके अंदर वो नताइज नहीं आएंगे जो नताइज उस वक्त आ सकते थे जब इसका एट द वेरी फर्स्ट स्टेज MLO हो जाना चाहिए था। अब जब वो नताइज नहीं आएंगे तो ज़ाहिर है वो उसका सीरियसनेस या उसका हीनियस होना भी सामने नहीं आ पाएगा। जब वो सामने नहीं आ पाएगा तो इसका फ़ायदा ज़ाहिर है जो मुल्ज़िम है, ज़हीर है, उसका भाई है, उसको पहुँचेगा। यानी उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई जो है या उनके ख़िलाफ़ जो सज़ाएँ हैं वो सख्त नहीं होंगी। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि कुछ ना होने से कुछ हो जाना बेहतर है। यानी एक रास्ता ये है कि यार MLO को परसू ही नहीं करना चाहिए, तो इसका मतलब फिर आप केस कोई परसू ना करें। दूसरा रास्ता ये है कि आप हर एक चीज़ को परसू करें, जहाँ से जैसा भी जितना भी आप कंट्रोल कर सकते हैं डैमेज उसको कंट्रोल कीजिए। सो एट लार्जर पिक्चर मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत ज़्यादा बड़े हैरान कुन किस्म के जो है वो नताइज अब हासिल हो पाएंगे। मुझे लगता ये है कि उसका जो डैमेज है ज़हीर एंड कंपनी की जानिब से वो काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया गया है इन तमाम जो टाइम गेन करने वाले रास्ते थे उनके ज़रिए। एक चीज़, ये चीज़ शायद बहुत सारे लोगों को पसंद ना आए, लेकिन मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि ये हकीकत है। दूसरी चीज़ ये है कि अब ज़ाहिर है कुछ ना कुछ तो आएगा, ये नहीं कि बिल्कुल कुछ उसमें से रिज़ल्ट नहीं आएंगे। तो उस कुछ ना कुछ की खातिर जो उसमें से निकलेगा डेफिनेटली मेहदी काज़मी साहब के जो वकील साहब हैं, जिब्रान नासिर साहब और उनकी जो टीम है, दे आर फाइटिंग एंड दिस इज़ देयर राइट एंड दिस इज़ एग्जैक्टली व्हाट दे शुड डू। अब ये है एक चीज़ विच इज़ द मेडिकल। अदर दैन दैट और भी चीज़ें हैं। मिसाल के तौर पे हम ये कहते हैं यार कि इस सारे केस के अंदर बहुत सारे मामला हैं। उन मामला के अंदर एक मामला ये भी है कि जी 2 मुल्ज़िमान ने तो आप जानते हैं कि ज़मानत ले ली, लेकिन अभी तक 6 हैं जो मफरूर हैं, 18 के करीब जो हैं वो अदम गिरफ़्तार हैं।
تو واٹ از گوئنگ آن، یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو اس سارے ایکٹ میں، کون سا ایکٹ؟ جو مبینہ نکاح کا یا شادی کا ایکٹ تھا اس بچی کا اور ملزم ظہیر کا، اس کے اندر ہینڈلر تھے، سہولت کار تھے. کسی نے گاڑی دی، کسی نے اپنا وینیو دیا، کسی نے جو ہے وہاں پر نکاح خواہ کا ارینجمنٹ کیا، کسی نے ایک شہر سے دوسرے شہر میں لے جانے کا، اور کسی نے جو ہے اس بچی کو اس کے گھر سے نکالنے کا، یعنی کہ the list goes on. اب ان میں سے جو 6 لوگ مفرور ہیں، آپ کو یاد ہوگا جو لوگ ہمیں بہت شروع سے فالو کر رہے ہیں، فرام دا ویری اسٹارٹ میں یہ چیز کہہ رہا ہوں کہ اس کے اندر جو 3 بڑے مجرمان ہیں، اس کے اندر ایک تو ڈیفینیٹلی جو پرائم ہے وہ ظہیر ہے، پھر اس کے بعد اس کا بھائی ہے شبیر، اور اس کے بعد ان کی والدہ ہے. سو بہت سارے لوگوں کہتے ہیں نہیں یار والدہ کا کوئی رول نہیں ہے. تو میں آپ کے سامنے ان 6 ناموں کا ذکر کرتا ہوں جو مفرور ہیں، جس کا ذکر پولیس نے اپنے جو ہے وہ پیش کیا ہے رپورٹ کے اندر. ان 6 مفرور کے اندر انہوں نے پہلا نام لکھا ہے جی نور منیر بی بی، اور یہ وہی ہیں جس کو ہم نور بی بی کے نام سے جانتے ہیں، اور یہ والدہ ہیں ظہیر کی. اچھا، پھر ہیں محمد وسیم، یہ لائر ہیں، اور یہ رائے خرم صاحب کے غالباً دوست بھی ہیں، اور انہوں نے ان کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ وینیو فراہم کیا تھا اس شادی کے لیے، اور انہوں نے گاڑی جو ہے وہ بھی مہیا کی. پھر منیر حسین ہیں، ان کا نام لیا جا رہا ہے، اور یہ بھی جو ہے وکیل ہیں کہا جا رہا ہے، اور انہوں نے بھی گارنٹی دی تھی کہ میں بچی کو پروڈیوس کروں گا عدالت کے اندر. پھر خرم محمود صاحب ہیں، رائے خرم صاحب کے دوست ہیں، ان کا ذکر کیا جا رہا ہے. محمد آصف ہیں، محمد عمر ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو ایٹ رن ہیں. اور ان میں سے کچھ لوگ ہیں جنہوں نے کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی سٹیج کے اوپر پولیس کو کچھ انفارمیشن دی ہے، کچھ حقائق انہوں نے سامنے رکھے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ لوگ ہیں مفرور، اب ان کو یا ان کے گرد گھیرا کیسے تنگ کیا جا سکتا ہے؟ اس کے حوالے سے بھی میں نے ماضی کے اندر بہت ساری ویڈیوز کی ہیں کہ وہ شخص جو عدالت کو مطلوب ہوتا ہے، جب وہ طلب کرنے پر بھی نہیں آ رہا ہوتا یا پولیس کو مطلوب ہوتا ہے، تو اس کے بعد اس کے خلاف کارروائی ہوتی ہے اشتہاری کی، جس کو ہم عدالتی ایبسکانڈر یا جوڈیشل ایبسکانڈر جس کو ہم کہہ سکتے ہیں. سو ان کے خلاف ظاہر ہے وہ کارروائی ہوگی، اور اس میں بچنے کا رستہ غالباً نہ ہونے کے برابر ہے. سو ان کو ایونچولی پروڈیوس کیا جانا ہے، یہ ہوں گے پروڈیوس ایٹ سم سٹیج. پھر ہم دیکھتے ہیں یار کہ ایک تو چلیں مفرور والی لسٹ یا کیٹیگری ہے، اس کے اندر ان کا رانگ ایکٹ ہے، اس پہ کچھ نہیں ہو رہا، میڈیکل بہت ڈیلے ہوتا جا رہا ہے، اس پہ بھی بہت کوئی سپیڈی کام نہیں ہو رہا. پھر ہم دیکھتے ہیں یار جو سب اسنا کے اندر گاڑی یوز کی گئی، یہ وہ گاڑی ہے جو 2 نمبر گاڑی ہے، مطلب گاڑی کسی اور کمپنی کی ہے، رجسٹر کسی اور کمپنی پہ ہوئی ہے، پکڑی کسی اور پروونس نے ہے، ریکوائرڈ کسی اور پروونس کو ہے. جو جس طرح لوکل ہے یا ہم ٹرم میں یوز کرتے ہیں 2 نمبر گاڑی، یعنی کہ وہ فورجری کی گاڑی ہوتی ہے. تو گاڑی کا معاملہ، پھر اس کے بعد میڈیکل کا لیٹ ہو جانا، ان جو مفرور یا ایبسکانڈرز ہیں ان کا عدم گرفتاری، ان کے بیانات، ان کی سٹیٹمنٹس، اس سب کو جب ہم منظرنامے کو سامنے رکھتے ہیں تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ یار ابھی تک تو دیر از نو جسٹس جو مہدی کاظمی صاحب کو مل پایا ہو. دس از ٹرو، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ ابھی تک مہدی کاظمی صاحب کو جسٹس نہیں مل پایا. اور جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ، یہ وہی ایگزیکٹ ٹرم ہے جو غالباً اگر میں کہوں کہ اس کیس پہ فٹ آ رہی ہے تو وہ غلط نہیں ہوگا. اگر ہم عدالتی پروسیجرز کو دیکھیں، ہم سپیڈ دیکھیں جتنے ایسے کیسز ہوتے ہیں، تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ یہ وہ کیس ہے جس میں بہت سپیڈی کام ہو رہا ہے. ابھی جو یہ کام ہو رہا ہے یہ بہت سپیڈی ہو رہا ہے. میں پھر دہرا دیتا ہوں، جتنی بھی سپیڈ سے اس وقت مہدی کاظمی صاحب کی بیٹی کا کیس چل رہا ہے یہ بہت تیز ہے. آپ امیجن کیجئے ان بچیوں کے کیسز جن کا نہ مجھے پتہ ہے، نہ آپ کو پتہ ہے، نہ میجورٹی آف دی آڈینسز جو آؤٹ سائڈ پاکستان ہمیں سن رہے ہوتے ہیں ان کو بھی پتہ ہے. سو ایسے کئی گمنام ہیں وکٹمز، ایسی کئی فیملیز ہیں جن کا ہمیں علم ہی نہیں ہے، جو ان سٹیجز تک پہنچتے ہی نہیں ہیں، اور جن کا یہاں نہ پہنچنے میں بہت سارے جو ریزنز ہیں وہ ڈیلیڈ یا سلو جوڈیشل پروسیس کے ہیں. بہرحال انہی عدالتوں سے انصاف لینا ہے، انہی جج صاحبان کی طرف دیکھنا ہے، انہی جج صاحبان نے جو ہے وہ انصاف کرنا ہے، اور تمام جو تقاضے ہیں رسپیکٹ کے ان کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں ڈیفینیٹلی اس کو ان فیصلوں کو کرٹیسائز کرنا ہے. ان کے پروسیس کو جو ہے وہ ظاہر ہے اپنے اوپینین کے ساتھ ضرور ریلیٹ کر سکتے ہیں، بٹ دس از واٹ اٹ از رائٹ ناؤ. ہم کوشش کریں گے اس کیس کے حوالے سے آپ کو یوں ہی آگاہ رکھیں. خیال رکھیے. اللہ حافظ.